व्यूअर्स प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं कामरान शाहिद। इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान के हुक्मरानों को हमने जवाबदेह किया, अपने सामने नहीं बल्कि पाकिस्तान की उस आवाम के सामने जो यूथ कहलाई जाती है। आज का ये प्रोग्राम इस लिहाज से खासा अहम है कि यहाँ की यूथ बहुत अहम है, जिस जगह से मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ वो बहुत अहम है। मैं आज अपने व्यूअर्स को बहुत वार्म वेलकम करता हूँ यूएटी लाहौर में, जहाँ का क्राउड, जहाँ का मजमा मैंने ऑक्सफोर्ड में भी शोज किए, कैम्ब्रिज में भी किए, इससे ज़्यादा इलेक्ट्रीफाइंग मजमा मैंने नहीं देखा। और आज की जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, उनका ये डिस्टिंक्शन है कि ही इज गोइंग टू बी द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री जो अवाम की अदालत में यूथ के सवालात, तल्ख तरीन सवालात, तल्ख तरीन हकायक का सामना करेंगे। अवाम की अदालत, यूथ की अदालत में मैं बहुत वार्म वेलकम करता हूं ऐसी शख्सियत को जिनका ताल्लुक तो पंजाब से है, लेकिन वो पंजाबी के अलावा 3 और लैंग्वेजेस, जर्मन, रशियन, अरेबिक में भी अबूर रखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आज सीएम पंजाब जनाब मियां शहबाज शरीफ साहब, टू आंसर ऑल द क्वेश्चंस ऑफ द यूथ ऑफ पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया। तो मियां साहब बहुत बहुत वेलकम। आपने टाइम मैनेज किया अपना यहाँ पे, क्या एक्सपेक्टेशन लेके आए? यूथ किसी तरह का भी सवाल कर सकती है। मेरा ख्याल है कि ये हमारे सामने अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल बैठा है, और जो लोग सादक जज्बे रखते हैं इन बच्चों जैसे, उनसे हर सवाल की तवक्को की जा सकती है। थोड़े से कुछ 1-2 सवाल मेरे ज़हन में है, फिर मैं हाउस ओपन कर दूंगा इनके सवालात के लिए। आपका जो अंदाज है सियासत है इस वक्त, जिसमें ऑब्वियसली जो मौजूदा गवर्नमेंट है उसको आपने बड़े कड़े हाथ लिया। आप खुद भी तो हुकूमत में है ना, ये लोड शेडिंग के खिलाफ प्रोटेस्ट हो किसके खिलाफ रहा है, और इसकी जिम्मेदारी अब वफाक पे क्यों डाल रहे हैं? मतलब वो पंजाब से कोई इम्तियाज बढ़ता जा रहा है आपके नजदीक? नहीं, तो फिर सवाल ये है कि देखिए, इंतहाई काबिल एंड शाइनिंग जो स्कॉलर्स के सामने बैठा हूं और टीचर्स असातिज़ा बैठे हैं, इनके सामने बात करना कोई आसान काम नहीं। दे विल चेकमेट यू स्ट्रेट अवे इफ यू आर नॉट स्ट्रेट विद देम। मैं ये कह रहा हूं कि अगर इस मुल्क के अंदर रेंटल पावर प्रोजेक्ट्स के नाम पर अगर अरबों रुपए लूटे गए तो वो पंजाब में नहीं, वो वफाक ने ये काम किया। अगर इस मुल्क के अंदर थरकोल, जो सिंध में पाकिस्तान का सबसे बड़ा कोयले का जखीरा है, उसको अगर 4 साल में वफाक ने इस्तेमाल नहीं किया और 10 अरब डॉलर सालाना तेल की इंपोर्ट्स की, तो वो वफाक ने की। अगर हाजियों की जेबें कटी तो वो वफाक ने काटी। अगर NICL का स्कैंडल आया अरबों रुपए का जमीनों के कब्जे के ऊपर, तो वो वफाक का मंसूबा था या उनका ये काम था। अगर इस मुल्क के अंदर जो ड्रग एडिक्शन की दवाइयों का स्कैंडल आया तो वो वफाक का था। हाँ, ये बच्चे और ये बच्चियां, मैं बड़े अदब से, आजी से मगर ये कहूंगा कि अगर पंजाब में हुकूमती सतह पर कोई स्कैंडल, फाइनेंशियल स्कैंडल है तो इनका हाथ है, और आज मेरा गरेबान है। ठीक है जी, बस ये तो ये बिल्कुल ये ठीक है। वफाक से मुराद आपकी सरदारी गिलानी साहब कौन है? अली बाबा 40 चोर। अली बाबा, मेरी उसका कोई नाम नहीं है, उसका कोई नाम नहीं है, खुल के बताए ना। अली बाबा 40 चोरों में सब आ जाते हैं। वी हैव प्लेड आवर इनिंग्स 50%, 70%, डिपेंडिंग हु यू आर स्पीकिंग टू। आज इनके हाथ में है, और अगर हम पाकिस्तान इनके हवाले करके जाएंगे, ऐसा पाकिस्तान जो कि आज दुनिया में ये जाना चाहता है कि इसके हाथ में सिर्फ
कशकोल के अलावा कुछ नहीं है। और ये आए हैं सूट बूट पहन के, चर्चिल होटल में ठहरे हैं, करोड़ों रुपए पाकिस्तान के अवाम के उस बड़े बड़े डेलीगेशन के ऊपर खर्च हो रहे हैं और मांगने क्या जा रहे हैं? टेक्नोलॉजी नहीं, ट्रेड नहीं, इन्वेस्टमेंट नहीं, इंडस्ट्री नहीं, कि जनाब हमारी झोली में कुछ और डाल दें। इन बच्चों ने सामना करना है उस पाकिस्तान का, इन्होंने निजाम संभालना है बतौर एक ऐसा पाकिस्तान जो बावकार इनके हाथों में आया, या ऐसा पाकिस्तान जो गदागर जाना गया दुनिया के कैपिटल्स में। नहीं सर, अब तो इस वक्त तो माइक अवाम के हाथ में देने लगा हूं मैं, और अवाम जो है वो ऑब्वियसली शहबाज शरीफ साहब ने बता दिया कि किसी भी तरह का सवाल आप इनसे पूछ सकते हैं जो इनकी गवर्नेंस के हवाले से है। पंजाब के सीएम है, ये पहली दफा कोई सीएम आए अवाम के सामने जवाब दे। जी सर, शहबाज शरीफ साहब, जब भी आप बात करते हैं आप कहते हैं कि हम कौम का मुस्तकबिल हैं, इंजीनियर्स पढ़े लिखे, क्रीम ऑफ द नेशन। तो लेकिन जब टिकट देने की बारी आती है, जब एमपी एमएनएस को टिकट देते हैं, तो आप उन्हीं चौधरियों को, उन्हीं चट्ठों को जो एफए, अंडर एफए हैं, जो बिल्कुल जिनके पास जाली डिग्रियां हैं। तो ये अच्छा, कंप्लीट कर लो। तो ये हमेशा से होता आ रहा है और आइंदा भी लगता है कि ऐसा ही होगा, क्योंकि आप उन्हीं लोगों को प्रमोट कर रहे हैं जिनके पास डिग्रियां भी ठीक नहीं हैं। आप हमें दें, हम ठीक डिग्रियों वाले हैं, माशाल्लाह क्रीम ऑफ द नेशन है। इनको दे दें, हमें दें, इनको टिकट दे। आपका सवाल इंतहाई चुपता हुआ सवाल है और बड़ा सही सवाल किया। और मैं जिसको अंग्रेजी में कहते हैं आई कैनॉट एग्री मोर विद यू ऑन दिस, बिल्कुल आपने ठीक कहा। लेकिन ये कहना कि सब सियासतदान जाली डिग्री वाले ये गलत है, ये मुनासिब नहीं है। लेकिन आपकी बात दुरुस्त है और इसमें यही वो चीज़ है जो माशरे में हमें आगे इसको लेके आना होगा जो आप कह रहे हैं। अलबत्ता आप माशरे में या तो एक ला सकते हैं एक चेंज थ्रू एवोल्यूशनरी प्रोसेस, और दूसरा आप ला सकते हैं थ्रू रेवोल्यूशनरी प्रोसेस। एवोल्यूशनरी प्रोसेस वो है जिसमें आपको चट्ठा या कश्मीरी या मलक या चीमा या मियाँ उनको लैपटॉप बरादरी के नाम पर नहीं बल्कि मेरिट के नाम पर मिला है। पंजाब एजुकेशन एंडाउमेंट फंड जिसके पास 10 अरब रुपए का आज सरमाया है पंजाब में, और पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में भी 35,000 जो वज़ाइफ मिल रहे हैं वो अमीर लोगों को नहीं, वो इंतहाई काबिल, इंतहाई गरीब माँ बाप के बच्चों को मिल रहे हैं। दानिश स्कूल, मेरी बात सुन लीजिएगा, दानिश स्कूल जो कि एक्शन कॉलेज का भी बाप है, दानिश स्कूल जो ग्रामर स्कूल को भी बीट करता है, वहां पर वो बच्चे पढ़ते हैं आयशा नामी बच्ची जैसे बच्चियां या बच्चे जिनका ना दुनिया में ना बाप है ना मां है। दानिश स्कूल ने उनको अपनी आगोश में ले लिया। अगर वो आयशा अगर दानिश स्कूल में ना आती तो जिंदगी के अंधे थपेड़े उसको न जाने कहां पहुंचा देते। और ये एक आयशा नहीं है, इस मुल्क में ऐसी लाखों आयशा हैं जिनके सरों पर कोई दस्तक देने वाला नहीं। मैंने जो शुरुआत की है, दिस इज अ लॉन्ग वे टू गो। वी हैव टेकन द फर्स्ट स्टेप। पुलिस की भर्तियां हों, 72,000 टीचर्स भर्ती किए गए, एक भी सियासी बुनियादों पर किसी की भर्ती नहीं हुई। बट व्हाट यू से इज करेक्ट। बोले जी, कुछ कहना आपने, फिर मेरे साथ एक सवाल पूछना है। सर जो आपने बातें की, लेकिन हाँ जी सर जो आपने बातें की वो बिल्कुल ठीक, हम एग्री करते हैं। हम चाहते हैं कि जो लैपटॉप देने वाले और लेने वाले दोनों कैपेबल हों, ना कि जो लेने वाले वो सवाल पूछ रहा हूँ मैं आपके बिहाफ पे। ऐसा नहीं, बच्चों को ये तो बताया ना कि क्या ऐसी मजबूरी होती है सियासत की कि जब मुशर्रफ साहब की जो बी टीम है, हम ख्याल ग्रुप को भी आपको साथ बुलाना पड़ता है, वो ऐसी क्या मजबूरी होती है, ये इनको बताएं जरूर। सियासी मजबूरी है, विनेबल कैंडिडेट। मुशर्रफ की बी टीम हमने नहीं, उसकी शुरुआत हमने नहीं की, आपने फॉलो की है, वो एक अनजाने ने की है। हमने उनको लिया है जो वो अनजाना कौन है, जो पहले हमारे साथ थे। वो अनजाना कौन है सर? जी वो अनजाना वो सब जानते हैं। अच्छा ठीक है।
میرا نام محمد ارسلان ہے, میکینیکل سیکنڈ ایئر سے. سر فرسٹ آف آل آپ کا تھینک یو کہ آپ نے یوٹی میں بھی شو کیا ہے. جی سر پہلا کوشچن یہ کہ میرا تھینکس تو کہتے تھا آپ کا بھی بہت بہت تھینکس ہے. اور میں لے کے آیا ان کو. ہاں جی سر یہ کوشچن ہے کہ پنجاب میں انمپلائمنٹ ریٹ اتنا انکریز ہو رہا ہے, اور اب میں سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں, میں نے انٹرنشپ کرنی ہے, اور اگر ریفرنس نہیں ہے تو میں انٹرنشپ نہیں کر سکتا. سر پلیز مجھے انٹرنشپ دلا دیں. اور سر دوسرا کوشچن کامران صاحب سے ہے کہ آج اگر ہمارے وی سی نے اجازت دے دیا پولیٹیکل شوز کرنے کی, تو سر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز نیکسٹ شو میں عمران خان کو بھی ادھر لے کے آئیں. ایک منٹ میں جواب دے دوں پہلے اپنے سوال کا. بھائی عمران صاحب تو جب لاسٹ ٹائم آئے تھے وہ کچھ ہارڈ ہٹنگ سوال ہوگا, اس کے بعد سے تو میرے پروگرام میں آتے نہیں. آپ ان سے سفارش کرتے ہیں, میں ٹف سوال نہیں کروں گا, آ جائیں پروگرام میں, ٹھیک ہے نا. آپ کہہ دیجیے گا ان کو. یہ تو یہ ہے. دوسرا اب آپ جواب دے دیجیے. وہ کیا تھا؟ آپ کو انہوں نے یہ سوال کیا جی ان کو ان امپلائمنٹ پورے پاکستان میں اور پنجاب میں بھی ہے, تو کم از کم سر انٹرنشپ تو دلوا دینا ان کو, انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹ سیکنڈ ایئر کے. انشاءاللہ اس بجٹ میں ووٹ دیں گے آپ کو, دعائیں دیں گے. آج ووٹ چاہیے ان کو, چاہیے انشاءاللہ. جی میاں صاحب میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن تو بس یار تو ان کو پانی پلائے پہلے. بیک بون آف دی انڈسٹری ہے سر. بس آج ہم ان ٹاپرز کو دیکھ لیں, میں ان ٹاپرز میں سے ایک ہوں, اور آپ پورے پنجاب کے جو پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کے ٹاپر ہیں ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو رہا. فرسٹ ایئر میں 9,000 دیتے ہیں, سیکنڈ ایئر میں 15 دیتے ہیں, تھرڈ ایئر میں آل اوور دا پنجاب ٹاپ کرو تو 25,000 دیتے ہیں. کیا انصاف ہے ہمارے پاس؟ یہی انصاف ہے. یہی انصاف ہے. ہمیں کہتے ہیں کہ ہم میرٹ پہ, ہمیں کہتے ہیں ایک غریب کا بچہ کیسے میرٹ پہ ہے سر؟ میاں صاحب جواب دے دیں, بڑے جوش میں بچہ. میں قسم سے میاں صاحب میں 3 سال سے آپ کا ویٹ کر رہا ہوں, میں نے 50 اپلیکیشن دیے ہیں آپ, لیکن ایک بات بھی میری نہیں سنی. مجھے بتائیں کیا کروں, میں خود کچھ کروں اور کیا کر سکتا ہوں؟ میں کچھ نہیں کر سکتا. میری ماں ایک غریب ہے, میرا باپ ایک غریب ہے, میں مظفر گڑھ ولا والی سے تعلق رکھتا ہوں. مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ ایجوکیشن میں میں سروائیو نہیں کر سکتا. ابھی تک میں نے یو ٹی کی فیس نہیں پے کی. شاہد صاحب یہ سوال کیا ہے ان کا؟ سر ان کا سوال یہ ہے کہ ان کو آپ کو جاب نہیں مل رہی نا, ان کو جاب نہیں مل رہی ہے. یو ٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں, الیکٹریکل انجینئر کو, میں سروائیو نہیں کر سکا. میں یہ اس کو فیس دینے کے لیے پیسے نہیں اس کے پاس. تعلیم کے لیے جی سر, یہ پڑھتے ہیں ادھر, یہ ادھر یو ٹی الیکٹریکل انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ ہوں, لیکن ان کو فیس کے لیے پیسے نہیں ہے. 3 سال سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ کا پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ ہے, اگر آپ اس کرائٹیریا پہ نہیں اترتے تو مجھے آپ خاموشی سے اپلیکیشن دے دیجیے گا, میں انشاءاللہ میں نے 50 مجھے یار میں بچاؤں گا اندر, ٹھیک ہے. چلے میں لے کے جاؤں گا ان کی اپلیکیشن. میں آ رہا ہوں, دوبارہ آ رہا ہوں یار, ان کو بھی لے لینا. میرا کوشچن یہ ہے کہ آپ جو ہے پنجاب جو ہے لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے جو ہے وہ بجلی کی وجہ سے ترس رہا ہے, اور آپ جو ہے 2 ارب روپے لیپ ٹاپ پہ, 3.5 ارب روپے سستی روٹی پہ, 7-8 کلومیٹر کی فیروزپور روڈ کے پیچ پہ 6.5 ارب روپے لگا دیا ہم نے. لیکن جبکہ آپ کیا چاہتے ہیں ان سے, آپ کیا چاہتے ہیں؟ انہوں نے لاکھوں روپے خرچ کر کے جو ہے وہ صرف ظاہری طور پہ جو ہے وہ یادگار کے پاس کیمپ لگایا ہوا ہے, جبکہ وہ عوام کا پیسہ ہے. اور اس کے علاوہ سر سستی روٹی میں پیسہ ضائع ہوا ہے. ایک منٹ میں آپ کا سوال, بات یہ ہے جی سوال آپ کا ہو گیا نا, اگر لیپ ٹاپ اگر نہیں دیں گے تو کیا آپ آج دنیا کا مقابلہ کر سکیں گے؟ لیپ ٹاپ نہیں دیں گے تو ریسرچ پیپرز کہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں گے؟ لیپ ٹاپ نہیں دیں گے تو آپ آئنسٹائن کہاں سے بنائیں گے؟ نمبر 1. اور نمبر 2, جواب دینے دیں ذرا. اور دوسری بات رہی سستی روٹی کی. سستی روٹی کی جو بات ہے وہ میں نے ایک نیک نیتی سے شروع کی کہ غریب آدمی کو 2 روپے کی روٹی ملے تاکہ وہ بھی سمجھ سکے کہ وہ بھی پاکستان کا حصہ ہے. لیکن سیلاب آئے 2010 کے, مجھے تمام وسائل وہاں پر جھونکنے پڑے. کاش آپ یہ کہتے کہ لیپ ٹاپ جو ہے یہ پاکستان کی مستقبل کا دروازہ ہے. کاش آپ کہتے کہ اس ملک کے اندر دانش اسکول جو ہیں وہ پاکستان کے غریب بچوں کے لیے ایک اعلیٰ ترین درسگاہ ہے. کاش آپ یہ کہتے کہ 10 ارب روپیہ جو پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ میں ہے وہ امیر کے لیے نہیں, پاکستان کے غریب ترین بچوں کے لیے ہے جو کہ پاکستان کے عظیم معمار بنیں گے. یہ ہیں وہ جوابات آپ کے سوال کے حوالے سے. اس میں کوئی شک نہیں کہ تحریک انصاف صرف پنجاب میں نون لیگ کو ٹیکل کر رہی ہے, لیکن کیا آپ یہ نہیں سمجھتے ایز اے پولیٹیکل ورکر یا ایز اے سپورٹر آف پی ایم ایل این, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آج سے سال پہلے, مئی سے پہلے تحریک انصاف کوئی ایک پاور نہیں تھی,
لیکن نون لیگ کے کچھ غلط فیصلوں کی وجہ سے یا کچھ لیٹ فیصلوں کی وجہ سے میں کہوں گا طریق انصاف کو اتنا اوپر آنے کا موقع ملا ہے. آپ کے اس بارے میں کیا خیال ہوگا سر؟ جی بالکل صحیح. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہر ایک کو حق ہے کہ وہ اپنا وہ کردار ادا کرے. پی ٹی آئی کو پورا حق ہے, اور اگر ہم سے کوئی وہ اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی کمزوریاں تھیں جس کا فائدہ اٹھایا, تو یہ ایک پروسیس ہے اور اس پروسیس میں ہر آدمی سیکھتا ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہماری جو اس وقت جو اپوزیشن جو ہے وہ جینون ہے. اگر جینون نہ ہوتی تو لوگ اس بارے میں آج یکسو نہ ہوتے. بٹ یو آلویز لرن اینڈ یو آلویز ٹرائی ٹو. ٹھیک ہے سر, یہ جواب آ گیا. سر میرا آپ سے کویشچن یہ ہے کہ آپ نے بہت کام کیا, آپ نے لیپ ٹاپ ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں, آپ نے دانی اسکول بنایا, آپ نے سستی روٹی دی ہے, آپ نے سڑکیں وغیرہ بنوائی ہیں. میرا آپ سے کویشچن یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کا کون سا سسٹم ہے جس کو درست کیا ہے؟ آپ نے رشوت ختم کی ہے, آپ نے تھانے کا جو طریقہ ہے وہ آپ نے ٹھیک کیا ہے, آپ نے پٹواری کا جو طریقہ ہے وہ آپ نے ٹھیک کیا. آپ نے کوئی ایسا سسٹم ہے جس کو آپ نے ٹھیک کیا ہے؟ مجھے بتائیں کہ پچھلے 4 سالوں میں 75,000 ٹیچرز بھرتی ہوئے ہیں. وہ کون سا دور تھا جب میرٹ, بھائی بات سنیں میرا جواب, میں جواب دے رہا ہوں نا, اب آپ کو جواب دے رہا ہوں. وہ کون سا دور تھا جب میرٹ پر 75,000 ٹیچرز بھرتی ہوئے ہوں؟ ایک بات, پچھلے 4 سالوں میں 25,000 سپاہی بھرتی ہوئے ہیں پنجاب پبلک سروس کمیشن سے. وہ کون سا دور تھا جب سیاسی بنیادوں کے علاوہ ٹیچر یا سپاہی بھرتی ہوتے تھے؟ یہ کیا نظام کی طرف آگے بڑھنا نہیں اور کیا ہے؟ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ جو ٹرانسپیرنسی ہے پنجاب کے اندر, شفافیت, اس کے اوپر آپ مجھے بتائیے کہ 4 سال ہو گئے میں دن رات علی بابا 40 چور کہتا رہتا ہوں, اس کے باوجود بھی اس مالک کا کرم ہے میں بڑا گناہگار آدمی ہوں. کسی نے پنجاب کی حکومت کی شفافیت کے اوپر آج تک انگلی اٹھائی؟ اگر کوئی اٹھا دے اور ثابت ہو جائے تو میں یہیں پر استعفیٰ دے کر گھر چلے جاؤں گا, لیکن میں یہ بات برداشت نہیں کروں گا کبھی بھی. سر میرا آپ سے کویشچن یہ ہے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد بجلی کی پروڈکشن پروونشل گورنمنٹ کو دی جا چکی ہے, تو آپ نے 18th امینڈمنٹ کے بعد اب تک اس سلسلے میں کیا کیا ہے اور فردر آپ کے کیا کنسیڈریشنز ہیں؟ شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ, اور میں بطور آپ کے ایک بڑے بھائی کے آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ 18ویں ترمیم آپ پڑھ لیں. اس میں صوبوں کو بجلی دینے کا کہیں اختیار نہیں دیا گیا, نمبر 1 کہیں. اینڈ آئی میک دس اسٹیٹمنٹ بفور دس آگسٹ اسمبلی وداؤٹ اینی فیئر آف کانٹرڈکشن. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم آپ کا خادم مئی 2011 میں گیا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں, جو کہ 4 صوبوں کا ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے جہاں پر معاملات ریزالو نہ ہو تو وہاں پر جاتے ہیں. ہم گئے, پنجاب گورنمنٹ گئی کہ مئی 2011 1 سال پہلے, اور ہم نے کہا کہ جناب خدا کے لیے ملک اندھیروں میں جا رہا ہے اور آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ معیشت کا بھٹا بیٹھا تو خدا نہ خواستہ ایک خونی انقلاب کا راستہ ہموار ہو جائے گا, جو میں پچھلے 2-3 سال سے کہتا چلا آ رہا ہوں. تو آپ صوبوں کو اختیار دیں بجلی بنانے کا تاکہ وہ کوئی منصوبہ بندی کریں. تینوں صوبوں نے پنجاب کی اس پرپوزل کو سپورٹ کیا, اور اس کے بعد ہمیں اختیار دیا گیا نہ چاہتے ہوئے. ایک 18ویں ترمیم میں نہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں ناٹ اے کانسٹیٹیوشنل پاور, CCI سے لیا, اور اس کے بعد ہم نے آ کر یہاں پر گنے کی پھوک کی بنیاد پر, جو پاکستان کا فیول ہے, تیل نہیں, گیس نہیں, گنا, کلین فیول, اس کے اوپر ہم نے ایک بہترین منصوبہ بنایا. پاکستان میں 75 شوگر ملے ہیں, سندھ میں 30, پنجاب میں 40 اور 2-3 باقی صوبوں میں. ہم نے منصوبہ بنایا. وفاق نے اس طرح ہم سے برتاؤ کیا کہ جس طرح ستیلی ماں کا ایک سلوک کیا جاتا ہے. ایک منصوبہ چاہے 10 میگا واٹ کا ہو یا 100 میگا واٹ کا ہو, وہ 2.5-3 سال سے پہلے نہیں لگ سکتا. یہ میں آپ کو دنیا کی اسٹیبلشڈ میں بتا رہا ہوں SOP. ہم نے پوری طرح کوشش کر کے ان کو کہا, نہ انہوں نے
सॉवरन गारंटी की बात की, क्योंकि वफाक देता है। सरमायाकारों ने कहा कि शहबाज शरीफ हम तैयार हैं तुम पर एतमाद करने के लिए, लेकिन हमारी जो पहली तेल की या गैस की बुनियाद पर जो पावर प्रोजेक्ट्स लगे हैं आईपीपीज, उनको तो पैसा नहीं मिल रहा। सॉवरन गारंटी इन्वोक हो गई। जिस मुल्क की सॉवरन गारंटी इन्वोक हो जाए उसके बाद वो डिफॉल्ट, सॉवरन डिफॉल्ट होता है। आपको पता है कि इसके ऊपर पहली मर्तबा डिफॉल्ट हुआ है। फिर दूसरी बात, अपफ्रंट टैरिफ नेपरा ने देना है, जो वफाकी बॉडी है, उन्होंने अपफ्रंट टैरिफ दिया। तीसरी बात, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, कि आईपीपी इंडिपेंडेंट पावर प्रोजेक्ट्स के ऊपर सॉवरन गारंटी मिलती है जो कि 60 मेगावाट से ऊपर हो। 60 मेगावाट से नीचे आईपीपी नहीं होता। ये वफाक का कानून उन्होंने बनाया हुआ है। एक मैं खत्म कर रहा हूं। हमने उनसे, मैंने हाथ जोड़े, मैंने कहा कि ये शुगर मिलें कोई 20 मेगावाट बनाएगी, कोई 30 मेगावाट बनाएगी, ये 50-60 मेगावाट नहीं बना सकती। आप अपना आईपीपी का बेंचमार्क कम कर दें। उन्होंने आज तक नहीं किया। बताएं कि मैंने महीनों सर फटोले अपनी इंतजामिया और एक्सपर्ट्स के साथ। अब ये सारे इख्तियारात वफाक के पास हैं। और लास्ट पॉइंट, जो नेशनल जो ग्रिड है वो एक है, वो वापडा के पास है। हमें बिजली पैदा करनी है इस सूबे में और सूबे में वापस लेनी है। आज 700 मेगावाट जो बिजली पंजाब में पैदा होती है, उसमें से 700 मेगावाट पंजाब से बाहर ले जाया जा रहा है। वो जो बिजली अगर पैदा होनी थी, ये अगर शराइत पूरी हो जाती, इसकी कोई गारंटी नहीं थी कि ये बिजली यहां पर वापस आएगी या किसी और जगह जाएगी। ये है वो पॉइंट। सर, मेरा आपसे सवाल है कि इस वक्त जो पंजाब में हॉस्पिटल की सिचुएशन है, डॉक्टर यंग डॉक्टर एसोसिएशन जो है रोजाना एहतजाज पे रहती है, जिसकी वजह से काफी अमवात वाक़ हो चुकी हैं। तो इस सिलसिले में आप क्या इक़दाम कर रहे हैं कि मरीजों को जो है वो उससे परेशानी ना हो और उनके इलाज मुआलजे वगैरह में कोई मसला ना आए? ये बात आपने बड़ी दुरुस्त की है। हमने ये जो साल अब खत्म हो रहा है 30 जून को, डॉक्टर्स और नर्सेस पूरे पाकिस्तान के मुकाबले में जो पे पैकेज है, हमने उसके ऊपर 6-7 अरब रुपया खर्चा है उनके तनख्वाहों को बढ़ाने के लिए, उनके पर्क्स एंड प्रिविलेजेस को इंप्रूव करने के लिए और कंडीशन को ठीक करने के लिए। उसके बाद अगर आप देखें, और मैं समझता हूं कि डॉक्टर जो हैं वो एक शेवाए पैगंबरी है, ये मसीहा हैं हर जगह पाकिस्तान में और दुनिया भर में, कि जो दुखी इंसानियत की दिन रात खिदमत करते हैं। लेकिन अगर बहुत चंद मुट्ठी भर लोग अगर ब्लैक मेलिंग पे आ जाएं, अब बताइए कि कराची की एक फैक्ट्री, वो जो जाली अद्वियात उसने बनाई और उससे लाहौर के पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के लोग 100 से ज्यादा लोग मर गए क्योंकि वो दवाई कराची में बड़ी खराब दवाई बन रही थी। जब मैंने इंतजामिया को बदला, जो कि हमारा इख्तियार है, तो जनाब ये यंग डॉक्टर्स चंद लोग सामने आ गए कि आप इनको नहीं बदल सकते। ये है वो मेरे नौजवान साथी रविश जो मुझे खुद भी चेंज करनी होगी। नहीं कर सके ना इशू का सवाल ये है, जी अभी तक एड्रेस नहीं कर सके। पॉइंट ये नहीं है, देखिए बात सुने, डॉक्टर्स को हमें इंटरेक्ट करना है। ये कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसे लोग तो नहीं है, बड़े पढ़े लिखे लोग हैं। इनका शऊर जो है, इनका ओर, एक मिनट, आप सबसे ज्यादा आपने इश्तिहार दे दिया ना, आपने उसकी बजाय नए डॉक्टर रिक्रूट कर रहे हैं, बजाय इसके उसको एड्रेस किया जाए। इश्तिहार दे दिया गया कि नए डॉक्टर्स ले लिए जाएं, यंग डॉक्टर्स की जगह। तो सर, इज दिस द ओनली सोल्यूशन? नो, द पॉइंट इज दैट क्या वो जो बच्चा कह रहा है कि अमवात हो रही थी तो मैं क्या खामोश तमाशा बनता और लोगों की अमवात में देखता? दैट वाज नॉट पॉसिबल। दैट इज नॉट पॉसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन। सर, जब एक गरीब आदमी देखता है कि गर्मी दूर करने के लिए जो पंखा उसने उठा रखा है वही खादमे आला ने भी उठा रखा है, तो उसका जो एहतजाज है गालबन कम हो जाता है। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि कौम के साथ इस यकजहती का मुजाहरा पहले 4 साल क्यों नहीं किया गया? अगर किया गया तो वो मंजर आम पर क्यों नहीं आया गया? पहली बात तो यह है कि ये जो यकजहती का जो मुजाहरा जो है, उसके लिए हमने बतदरीज स्टेप्स उठाए। पहले हमने एनर्जी कॉन्फ्रेंस करवाई इस्लामाबाद में। अब अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान कोई ऐलानात करें पूरी कौम के सामने, उसके ऊपर आप एग्री ना करें या ट्रस्ट ना करें, तो ये भी एक गलत बात है। जब वो फैसले 2 साल पहले जो इस्लामाबाद में हुए, उनके ऊपर जब अमल दरामद ना हुआ, तो हमने कई तरीके से उनको बताने की, समझाने की कोशिश की
کہ یہ بجلی پنجاب کے خلاف وفاق ہتھیار استعمال کر رہا ہے اور ستیلی ماں کا سلوک کر رہا ہے. میں نے ابھی آپ کو تفصیل بتا دی, میں ریپیٹ نہیں کروں گا. پھر میں نے دوسری انرجی کانفرنس لاہور میں 9 اپریل کو کروائی. وہاں پر پھر وزیر اعظم جو آج سزا یافتہ وزیر اعظم ہیں, انہوں نے اعلان کیا کہ پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ یکساں ہوگی. جب اس کے اوپر بھی انہوں نے عمل نہ کیا تو پھر میں نے ان کو وارننگز دی, ان کو کہا, اور آج میں کھڑا ہوں. اور یہ کوئی گمک نہیں ہے, یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. میں وہ ہوں شہباز شریف, جب خادم آپ کا جب سیلاب آیا جنوبی پنجاب میں, دن رات میں رمضان کے مہینے میں فلڈز میں دن رات وہاں پر موجود تھا, ان لوگوں کے ساتھ کیمپوں میں ان کے ساتھ دن رات برداشت کرتا تھا. میں وہ شہباز شریف ہوں جب لاہور میں ڈینگی آیا, دن رات ہسپتالوں میں, سڑکوں میں, میٹنگ میں موجود ہوتا تھا میں وہاں پر. لیکن سر وہ جو سزا یافتہ آپ نے پرائم منسٹر کی بات کی نا, وہ تو اپنی پوسٹ پہ قائم ہے. آپ جتنا جذباتی ہو جائیں یا نہ ہو, یا نون لیگ جذباتی ہو جائے پارلیمنٹ میں, وہ تو قائم دائم ہے. اب آپ کریں گے کیا؟ اپیل کر دی ہے سپریم کورٹ میں. وہ نہیں مانیں گے اپیل کو, پھر کیا ہوگا؟ نہیں, اپیل کا فیصلہ آنے دیکھیں نا. جب اسپیکر نے ایک غلط فیصلہ کیا, اسپیکر نیشنل اسمبلی نے ان کو کوئی اختیار نہیں تھا. شی ہیڈ ٹو سمپلی ایکٹ آن فیکٹس ناٹ آن لیگل میٹرز. اس نے ایک فیصلہ غلط کیا جو ہماری نظر میں. اب ہم سپریم کورٹ میں گئے. سپریم کورٹ نے جو ہے اسپیکر کا فیصلہ رد کر دیا, پھر آپ کیا کریں گے؟ اور پھر بھی پرائم منسٹر نے ریزائن نہ کیا. سپریم کورٹ نے اگر اس فیصلہ کیا کر دیا, رد کر دیا اسپیکر کا, اور پرائم منسٹر نے پھر بھی نام تسلیم کیا, پھر کیا کریں گے؟ تو پھر مجھے اور ہم سب کو آپ اسلام آباد میں پائیں گے انشاءاللہ. لانگ مارچ وہاں پر پہنچیں گے انشاءاللہ. سوال پوچھ رہے ہیں, کمنٹ نہیں کرنا, ٹھیک ہے؟ سب کی باری تو نہیں آئے گی, جس کی آئے گی اس کی آئے گی. یہ لیں. میرا سوال یہ ہے کہ میں ایک انجینئر ہوں, مجھے اپنی ترقی کے لیے, مجھے اپنے سیٹسفیکشن کے لیے انڈسٹری چاہیے. لیکن میں نے پچھلے 2 سال میں ایک نیوز بھی نہیں سنی شاید کہ جس میں گورنمنٹ نے کوئی بھی کام کیا ہو کہ انڈسٹری کو پروموٹ کیا جائے, انجینئرز کو سپورٹ کیا جائے. کیا یہ کافی نہیں ہے؟ اس سال یہ جو ختم ہو رہا ہے 30 جون کو, 1 ارب روپے کے اخوت نامی ایک این جی او ہے جو کہ بہت کمال کی این جی او ہے, اس کو وہیکل بنا کے سمال لونز ہم نے دیے اپ ٹو 50,000 روپیز لوگوں کو, نوجوانوں کو. اور اس بجٹ میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارے پڑھے لکھے نوجوان بچے اور بچیاں جو ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں اور ان کو جاب نہیں ملتا, اس کے لیے پنجاب گورنمنٹ میں اس بجٹ میں لاسٹ ایئر ہم نے جو گزر رہا ہے 1 ارب رکھا تھا. اس کے لیے انشاءاللہ ہم اس بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ کر رہے ہیں تاکہ ہم ہم جاب دے سکیں. اب زیادہ تر جو بھی انفراسٹرکچر میں چینجنگ لاتے ہیں یا کوئی بھی امپروومنٹس لاتے ہیں, ڈیولپمنٹ کرتے ہیں, وہ جسٹ آپ لاہور میں کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صرف لاہور کے وزیر اعلیٰ ہیں, پورے پنجاب کے نہیں ہیں. بھاولپور میں 30 ارب روپیہ خرچ ہوا, 30 ارب روپیہ, اور پچھلی حکومت نے 5 سالوں میں صرف 13 ارب خرچ کیا. جنوبی پنجاب کے اندر جو پاپولیشن کا تناسب ہے وہ 31% ہے. ہم نے جنوبی پنجاب کے لیے ان 4 سالوں میں 31 سے کہیں زیادہ ہم نے فنڈز رکھے. اور میں آپ کو عرض کر دوں, آپ پورے علاقے میں جائیں, آپ جائیں رحیم یار خان میں, آپ جائیں ڈیرہ غازی خان میں, آپ جائیں سائی وال میں, آپ جائیں پاک پٹن میں, یہ سب نئے شہر بن گئے ہیں. آپ جائیں, آپ کو پتہ چلے. یہاں پر آپ کھڑے ہو کر یہ جو بات کر رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان جگہوں پر آپ نے وزٹ نہیں کیا یا آپ کو پوری طرح علم نہیں ہے. لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آصف علی زرداری کو لے کر یا پیپلز پارٹی کی مرکزی حکومت کو لے کے اتنا کرٹیسزم پھر آپ کی طرف سے کیوں آتا ہے کہ آپ تحریر اسکوائر تک گھسیٹنے کو تیار ہے زرداری صاحب کو؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ جمہوریت پاکستان میں 10 سال کی بے پناہ قربانیوں اور سیاسی سٹرگل اور سیکریفائسز کے بعد آئی. اس میں پورے ملک کی جو پاکستان کی جو کمیونٹی ہے, چاہے وہ لائرز ہوں, اسٹوڈنٹس ہوں, پولیٹیکل پارٹیز ہوں, لیڈرشپ ہو اور سول سوسائٹی ہو, سب نے بھرپور اس میں اپنا رول ادا کیا اور تب جمہوریت واپس آئی.
जमहूरियत किसी ऐसी शय का नाम नहीं कि जो छू मंत्र के जरिए या किसी मैजिक रॉड के जरिए तमाम जो बुनियादी जो मसाइल हैं उनका हल कर देगी। जमहूरियत एक निज़ाम का नाम है। जिस तरह दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ निज़ाम इस वक्त वहाँ पर हैं, इसी तरीके से जमहूरियत भी मुख्तलिफ निज़ामों से एक निज़ाम है। पाकिस्तान में इतनी काविशों और कुर्बानियों के बाद जमहूरियत आई जिसमें आम आदमी को बात करने का हक है, अपना मुतालबा जायज़ मनवाने का हक है और आज़ादी के साथ काम करने का हक है। 4 साल में इस जमहूरियत को हुक्मरानों, जिसमें मैं भी शामिल हूं, उनकी बेपनाह मिस गवर्नेंस और बेपनाह लैक ऑफ डायरेक्शन एंड विजन की बिना पर जमहूरियत को बदनाम कर दिया गया। और आज अगर ये बच्चे और बच्चियां और असातिज़ा कराम बैठे हैं, अगर मैं इनसे पूछूं एक सवाल के तौर पर, या आप पूछें कि आपको बिजली चाहिए या जमहूरियत चाहिए, तो जवाब ये दे देंगे। आपको इस मुल्क के अंदर तालीम के मौके चाहिए और स्टाइपेंड चाहिए या जमहूरियत चाहिए, उसका जवाब ये आपको दे देंगे। आपको वसाइल चाहिए पाकिस्तान को इन मसाइल से निकालने के लिए या जमहूरियत चाहिए, उसका ये जवाब दे देंगे। मैंने चंद दिन पहले ये कहा था कि मुझे किसी ने सवाल किया कि मियां शहबाज शरीफ हमें बिजली चाहिए, जमहूरियत नहीं चाहिए। मैंने उस सवाल को दोहराया तो बाज़ लोगों ने मुझ पर तनकीद की। मैंने उनसे कहा कि ठंडे कमरों में बैठकर जमहूरियत को सपोर्ट करना बड़ा आसान है, अवाम को शदीद तरीन गर्मी में सामना करना बड़ा मुश्किल काम है। मुझे ये पूछना है कि पाकिस्तान के मसाइल की बात तो सब लोग करते हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या पेट्रियोटिक PMLN ने क्या तैयारी किया है गवर्नमेंट में आने के लिए? कोई होमवर्क किया है या ये सोचा है कि जब आएंगे तो देखा जाएगा? और उसके बाद आपने ये बात की कि 6 माह में सारे मसाइल हल हो जाएंगे। सारे नहीं, बिजली का कहा जी। तो ऐसी कौन सी वर्क फोर्स आप अब ले आएंगे जो कि पहले आपके पास नहीं थी? शुक्रिया जी। बिजली का हल जब वफाक में अगर अल्लाह ताला मौका देता है तो मैं आपको अभी बता देता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट है सर्कुलर डेट का खात्मा। ये जो रिश्वत और लूट खसूट का बाजार गर्म है, ये खत्म होगा और जितना पैसा जो है वो बचाकर सर्कुलर डेट की तरफ डालेंगे। चोरी बिजली की, चोरी गैस की वो बंद करेंगे, वो सर्कुलर डेट में डालेंगे। अगर 400 अरब रुपए में से सिर्फ 150 या 200 अरब रुपया इसमें वापस आ जाए, रातों रात 4000 मेगावाट बिजली आपको मिलेगी और आपके इंस्टीट्यूशंस, आपके घर, आपके बाजार वो अंधेरे नहीं होंगे। मैंने 6 महीने कहे ताकि मैं वो बात करूं कि अगर अल्लाह ताला आपकी दुआओं से मौका देता है तो हम 6 महीने का वादा करें, लेकिन 3 महीने या 2 महीने में इसको मुकम्मल कर लेंगे। जी। आपसे सवाल ये है कि LDA में इतनी करप्शन होती है, वो आपके अंडर आता है, तो आप उस पर क्यों नहीं एक्शन लेते? LDA की करप्शन बिल्कुल है और पुलिस में भी करप्शन है और जगह भी है। मैं बहन आपसे ये कहूंगा कि जहां जहां पॉसिबल है अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन जब ऊपर गंद हो, पहाड़ पे जब बर्फ का तौदा ग्लेशियर नीचे आता है, ऊपर अगर गंद हो तो नीचे गंदा पानी होता है, ऊपर अगर साफ शफाफ जगह हो तो नीचे साफ पानी होता है। अगर इस्लामाबाद में लूट मार का बाजार गर्म होगा और जेबें भरी जाएंगी और पीली और लाल टाइयों से कौम का मजाक उड़ाया जाएगा, तो फिर जो गरीब आदमी, जो आम आदमी जिसके घर में एक वक्त की रोटी नहीं है, वो फिर क्या करेगा? वो किधर जाएगा? जब वो ऊपर देखता है तो उसका तन मन धन सब कुछ जल जाता है। मैं समझता हूं कि इसको रोकने के लिए एक आदलाना, एक मुनसिफाना निज़ाम लाना होगा। इसके बगैर मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तकदीर नहीं बदलेगी। यही वो नुक्ता है जिसके ऊपर मैं ये शेर
اکثر پڑھتا رہتا ہوں اور آپ کو پہلے شاید سنایا تھا, آج پھر سنانا چاہتا ہوں کہ خوشبوؤں کا ایک نگر آباد ہونا چاہیے, اس نظام زر کو برباد ہونا چاہیے, ان اندھیروں میں بھی منزل تک پہنچ سکتے ہیں ہم, جگنوؤں کو راستہ تو یاد ہونا چاہیے. ان خواہشوں کو خوبصورت شکل دینے کے لیے خواہشوں کی قید سے آزاد ہونا چاہیے, اور ظلم بچے جن رہا ہے کوچہ و بازار میں, عدل کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے. اب 2 منٹ کنکلوژن کرنا, آپ نے میرے ساتھ ہی رہنا ہے. لے جی, آپ کو ان کے سیاسی نظریات سے ایگری کریں نہ کریں, بٹ گیو اے بگ ہینڈ, از دا فرسٹ سی ایم ہو ہیز بیکم آنسربل ٹو یو. سر بہت شکریہ. خدا حافظ.